तोशाखाना 2 में इमरान खान और बुशरा बीबी को 17 साल कैद की सज़ा के बाद पाकिस्तान में सियासी महाजराई एक बार फिर फैसला कुन मरहले में दाखिल हो गई है। एक तरफ अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान मुज़ाकरात की पेशकश के साथ इंतखाबी इस्लाहात, सियासी कैदियों की रिहाई और आईनी बालादस्ती के मुतालबात कर रहा है, तो दूसरी जानिब इमरान खान ने किसी भी किस्म की मुफ़ाहमत को मुआफ़ी और इज़हार निदामत से मशरूत करने के हुकूमती मौक़िफ़ को अमलन मुस्तरद कर दिया है। इमरान खान की जानिब से एक्स पर जारी हालिया बयान ने न सिर्फ महमूद अचकज़ई की मुज़ाकराती अपील को रद्द किया, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा में एहतजाजी तहरीक की तैयारी की हिदायत भी जारी कर दी है। पीटीआई क़यादत ने वाज़ेह कर दिया है कि पार्टी की हतमी पॉलिसी इमरान खान की हिदायत के मुताबिक ही होगी, चाहे अपोजिशन इत्तेहाद किसी भी सतह पर मुकालमे की कोशिश क्यों न करे। यानी महमूद अचकज़ई को सियासी किरदार देने के बावजूद हतमी फैसला साजी का इख्तियार इमरान खान ने खुद अपने पास ही रखा हुआ है, जो एक सवाल तलब नुक्ता ज़रूर है। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म के करीबी ज़राए का कहना है कि 9 मई के वाक़यात, फ़ौजी तनसीबात पर हमलों और फ़ौज मुखालिफ सोशल मीडिया मुहिम पर मुआफ़ी या निदामत के बगैर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किसी बामायने मुज़ाकरात का सवाल ही पैदा नहीं होता। हुकूमत के मुताबिक ऐसे इक़दामात को नज़रअंदाज करके बातचीत मुमकिन ही नहीं। इसी तनाजुर में अपोजिशन इत्तेहाद ने 2 रोज़ा कौमी मुशावरती कॉन्फ्रेंस के अख्तिताम पर मुज़ाकरात के लिए आमादगी का ऐलान करते हुए 8 फरवरी को यौम सियाह मनाने का ऐलान भी कर दिया है। यूं मुल्क एक ऐसे मोड़ पर खड़ा है जहां बानी पीटीआई सोशल मीडिया पर स्ट्रीट मूवमेंट की कॉल दे रहे हैं, तो दूसरी तरफ उनका सियासी मैंडेट लिए महमूद अचकज़ई की क़यादत में अपोजिशन इत्तेहाद को मुज़ाकरात ही वाहिद रास्ता नजर आता है। ना सिर्फ ये, बल्कि कोट लखपत जेल में कैद पीटीआई क़यादत भी मुज़ाकरात की हामी है, जिसके लिए उन्होंने एक और ख़त भी तहरीर कर दिया है, जिसमें कहा गया है कि गुज़िश्ता 3 साल 8 माह से पाकिस्तान शदीद बहरान का शिकार है। हर सतह पर गुफ्तो शनीद ही बिलमूम पाकिस्तान और बिलखुसूस तहरीक इंसाफ को बहरान से निकाल सकती है। बानी पीटीआई ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन को कौमी जमातों की मुशावरत से हल निकालने की जिम्मेदारी दी है, जो दर हकीकत मुज़ाकरात का ही दरवाज़ा है। सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान की सियासत महाजराई के दायरे से निकलकर मुकालमे की तरफ जा सकेगी, या आने वाले दिन मजीद सियासी अदम इस्तेहकाम लेकर ही आएंगे। इसी पर गुफ्तगू रखेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अपोजिशन इत्तेहाद और जेल से पीटीआई रहनुमा मुज़ाकरात के हक में, हुकूमत भी मुआफ़ी की शर्त के साथ हामी। तमामी स्टेक होल्डर्स मुज़ाकरात के लिए राज़ी, मगर इमरान खान का इनकार। क्यों बानी पीटीआई एक और बड़ा मौका ज़ाया कर रहे हैं? ज़ैगम साहब, 9 मई के बाद से मुतअद्दिद एहतजाज की कॉल जो नाकाम रही, उस तरह से सड़क को हीट अप नहीं कर सकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हुकूमत ने भी मुतअद्दिद बार मशरूत मुज़ाकरात की बात की है, मगर इमरान खान के ट्वीट्स बात आगे बढ़ने ही नहीं देते। अब ये 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस है, वो कुछ कह रहे हैं, सोशल मीडिया पैगाम कुछ कह रहा है। आपको लगता है कि कोई सियासी जमहूरी जहन दिखाएंगे इमरान खान साहब, कोई लचक होगी, या ये मौका भी ऐसे ही हाथ से गुजर जाएगा? देखिए, इमरान खान ने कभी मुज़ाकरात से इनकार नहीं किया। उन्होंने बार बार मुज़ाकरात की दावत दी है, बार बार कमेटियां भी बनाई हैं मुज़ाकरात के लिए, लेकिन उनका जो मौक़िफ़ है वो ये है कि हम तो माइल ब करम हैं, कोई साइल ही नहीं। क्योंकि वो जो मुज़ाकरात मांग रहे हैं या जिन मुज़ाकरात का कह रहे हैं, वो अपनी शराइत पर मुज़ाकरात का कह रहे हैं, और वो अपने मर्ज़ी के फ़रीक से मुज़ाकरात का कह रहे हैं। वो सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं और अपनी शराइत पे बात करना चाहते हैं, पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात करना चाहते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ उन्होंने कुछ अरसे के लिए एक टीम को इजाज़त भी दी, गुफ्तगू शुरू भी हुई, लेकिन फिर उन्होंने सख्त शराइत लगाकर उस गुफ्तगू को भी मुनक़ता कर दिया। तो बात वहीं की वहीं है। इस वक्त मैं नहीं समझता कि कोई पीटीआई को बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है कि वो बढ़ें और बात करें। इस वक्त मुज़ाकरात बहुत दूर चले गए हैं। इस वक्त सिर्फ ये हो सकता है कि पीटीआई पहला कदम उठाए या पहला कदम पीछे हटाए, और फिर इंतज़ार करे कि हुकूमत भी एक कदम पीछे उठाए, क्योंकि दोनों तरफ से एतमाद साजी के लिए जो एक पहला कदम आगे लेने की ज़रूरत है, या इस तनाव के माहौल में एक कदम पीछे हटाने की ज़रूरत है, दोनों तरफ से कोई उस पर तैयार नहीं है। इमरान खान भी उस पर तैयार नहीं है। वो समझते हैं कि अगर उन्होंने थोड़ी सी भी कमज़ोरी दिखाई या इजाज़त दी अपने लीडरों को कि वो मुज़ाकरात करें और बात करें, तो ये बात -1 की तरफ चली जाएगी, और मुज़ाकरात उस तरह के होंगे जो बिल्कुल उनके फ़ायदे में नहीं होंगे।
یہ ان کا خیال ہے. اور دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے, حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اگر تھوڑی سی بھی پی ٹی آئی کو رعایت دی گئی. زیغم صاحب, قطع کلامی کی معذرت اسی فورم سے متعدد بار, اور ہماری تاریخ بھی یہ کہتی ہے کہ سیاستدان کا -1 ہونا ممکن نہیں ہے. تاریخ یہ بتاتی ہے جتنی مرضی کوشش کر لی گئی ہو. عمران خان چلے مانا کہ مخالف سیاستدان ہیں, یا دوسری طرف آپ اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کر لیں, اپنی جماعت کے لوگوں کو سننے کو تیار نہیں ہے. کوٹ لکھپت جیل میں جو سینئر لیڈرشپ ان کی بیٹھی ہے وہ بار بار مذاکرات کی بات کر رہی ہے. جس اچکزئی اتحاد کی طرف وہ خود مینڈیٹ دے چکے ہیں, ان کی اپنی جماعت کے لوگ شامل ہو رہے ہیں, وہ بھی مذاکرات کی بات کرتے ہیں. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ عمران خان بینگ ون پرسن سب کو ڈکٹیٹ کرنے پہ راضی ہیں کہ جو وہ چاہ رہے ہیں صرف وہ ہوگا. تو پھر کیا یہ تو ابھی کبھی یا پھر مستقبل میں بھی کبھی ممکن دکھتا ہے؟ دیکھیں, پی ٹی آئی میں تو وہی ہوگا جو عمران خان چاہیں گے, اس کے علاوہ تو کوئی راستہ نہیں ہے. جو وہ کہیں گے وہی ہوگا. سر, میں اس وقت ملک کی سیاست کے پیرائے میں آج یہ گفتگو کر رہی ہوں. زیغم صاحب, میں آج ملک کی سیاست کے پیرائے میں گفتگو کر رہی ہوں کہ یہ سیاسی ماحول جوں کا توں چھوڑ دیا جائے, کوئی راستہ نہیں ہے, وے آؤٹ نہیں ہے. دیکھیں, آپ یہ بات کریں آپ نارویٹو کہ کیا ہونا چاہیے, بالکل اس طریقے سے نہیں چھوڑا جانا چاہیے. سیاسی حل کی طرف جانا چاہیے. یہ سیاسی بحران پاکستان کو کسی طور پہ وارے نہیں کھاتا. پاکستان کے جو اس وقت اندرونی بحران ہیں, جس طرح کے ہم چیلنجز 2 صوبوں میں فیس کر رہے ہیں, اور پورے پاکستان میں جس طرح کی ایک سیاسی ٹینشن ہے, یہ پاکستان کو وارے نہیں کھاتی. یہ ترقی کا راستہ نہیں ہے. پھر پاکستان کو جو باہر سے خطرات ہیں اس وقت, اس کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے سیاسی مسائل کو حل کریں. اور یہ ذمہ داری صرف ایک سائٹ کی نہیں ہے, دونوں سائٹ کی ہے. اس وقت جہاں پہ آ کے کھڑے ہو گئے ہیں کہ کوئی بھی ہٹنے کو, پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے, کوئی بھی کانفیڈنس بلڈنگ میجرز لینے کو تیار نہیں ہے, اعتماد سازی کا کوئی قدم اٹھانے کو تیار نہیں ہے. مذاکرات تو بہت دور کی بات ہے نا. یہ بالکل اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اس مسائل کو حل ہونا چاہیے اور عمران خان کو سننا چاہیے. دیکھیے, 1 جولائی کو جو خط لکھا تھا شاہ محمود قریشی نے, اور صرف شاہ محمود قریشی نے نہیں لکھا تھا, یاسمین راشد نے, میاں محمود رشید نے, اعجاز چودھری نے اور سرفراز چیمہ نے اس پر سائن کیے. تو انہوں نے 3 باتیں کہی تھیں. پہلی بات انہوں نے کہا تھا کہ اس بدترین بحران سے باہر نکلنے کا واحد راستہ مذاکرات. بالکل ایسا ہے. دوسری بات انہوں نے کہی تھی کہ ہر سطح پہ مذاکرات ہونے چاہیے. بالکل ٹھیک. مطلب پولیٹیشینز کے ساتھ بھی اور حکومت کے ساتھ بھی آپ مذاکرات کریں. اور تیسرا پھر انہوں نے ایک مطالبہ رکھا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ اسیر رہنماؤں کو, یعنی اپنے گروپ کا انہوں نے کہا, اس مذاکرات کا حصہ بنایا جائے. لیکن عمران خان نے اس خط کا جواب تک نہیں دیا. بالکل ٹھیک ہو گیا زیغم صاحب, اور یہ ایک خط نہیں ہے, غالباً تیسرا یا چوتھا خط آ چکا ہے, اور خود عمران خان اپنی سیاسی قیادت سننے کو تیار نہیں. حسن نثار صاحب, پاکستان تحریک انصاف جس احتجاجی سیاست کے ساتھ یہ وقت گزار رہی ہے, قیادت جیل میں ہے, فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر, حاصل کیا کرے گی؟ کیونکہ باہر جو لوگ بیٹھے ہیں, جو باہر رہنما ہیں, وہ بھی تقسیم کا شکار ہے. اگر ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن اتحاد آگے بڑھے, تو دوسری طرف پھر احتجاج کی بات کرتے ہیں. نتیجہ خیز ہوگا معاملہ. سوال تو جو میرے سامنے ہے وہ تو کچھ اور ہے. چلیں آپ وہ بتا دیں. آپ نے کہا ہے کہ وہ یہ نہیں ہو رہا ہے مذاکرات, یہ وغیرہ وغیرہ, بانی کا انکار, کیونکہ بانی پی ٹی آئی ایک اور بڑا موقع ضائع کر رہے ہیں. یہ سوال میرے سامنے. جی کہیے. اور اس کا سادہ سا جواب یہ ہے, ایز اے اسٹوڈنٹ, ہمبل اسٹوڈنٹ آف ہسٹری, کہ کون کس کو ضائع کر رہا ہے. سیاست کی دنیا میں اس کا فیصلہ تاریخ اور وقت کیا کرتے ہیں, اور میں ان دونوں پہ تبصرہ کرنے کے لائق نہیں سمجھتا خود کو. لیٹ دا ٹائم اینڈ ہسٹری ڈیسائیڈ. چلیں یہ بتائیے مجھے, کیا عمران بطور سیاسی و جمہوری ذہن سیاست میں اس وقت لچک دکھا رہے ہیں؟ نہیں دکھا رہے. اور میرا ایک بہت پرانا, میری کتاب میں شامل ہے کالے کول میں, کہ سیاستدان کا بیہیویئر واٹر بیہیویئر ہونا چاہیے, پانی جیسا رویہ. گلاس میں گلاس کی شکل, جگ میں جگ کی شکل, دریا میں دریا کی, ندی میں ندی کی. کبھی بارش بن کے اوپر سے, کبھی جھرنا بن کے اوپر کو پانی جاتا ہے, کبھی گلیشیئر کی شکل, کبھی بادلوں کی شکل اختیار کرتا ہے. میرا تو ایک بنیادی کلیہ ہے سیاست کے حوالے سے. امیر معاویہ جیسا رویہ ہونا چاہیے. حضور نے ہجرت کی. دیکھیں, میں ایز اے ہمبل اسٹوڈنٹ آف ہسٹری, یہ رویہ یہ لکڑ پتھر ٹائپ نہیں ہوتا سیاست میں. میں ایک ایکڈیمک سی بات کر رہا ہوں. پوری دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لو آپ, ریٹریٹ, ہجرت, پھر فتح مکہ, پھر معافی, یہ مطلب
ہاں یہ اس طرح تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو لچک دکھانی چاہیے موجودہ ہاں، سیاسی صورتحال میں؟ جی میں نے تو لچک کا لفظ بہت معمولی ہے، میں نے جو بات کی ہے پانی جیسا بیہیویئر،